ज़ारा डार्सी की आज आपको स्टोरी शेयर करता हूँ कि जो ज़ारा डार्सी हैं, जो ज़ारा डार हैं, जो पीएचडी छोड़ के ओनली फैंस अकाउंट अडल्ट कंटेंट क्रिएटर कैसे बनी और किसके इन्फ्लुएंस की वजह से वो इस मुकाम पे पहुंची हैं और जिन्होंने अपना नाम प्रोफेशनल क्वालिफाइड टाइटल की बजाय ओनली फैंस अकाउंट और अडल्ट कंटेंट क्रिएटर के साथ खुद को क्यों जोड़ा। बात मैं कर रहा हूँ जिससे मुराद मेरी सोफ़ी रेन है। जो सोफ़ी रेन वो एक अमेरिकन बोर्न लेडी हैं जो सिर्फ 20 साल की लड़की हैं जिन्होंने सिर्फ एक साल में अडल्ट कंटेंट ओनली फैंस क्रिएट करके 43 मिलियन डॉलर जो है वो सिर्फ एक साल में कमाए। अब यही हाल मैं अगर आपको जोड़ दूं, ज़ारा डार तो सिर्फ एक मिसाल है, यही हाल हमारे माशरे में पाकिस्तान में मौजूद लोगों का हाल है जिनमें सर फहरिस्त लोग वो हैं मुबैना तौर पे जिनकी जो फहाशी वाली, उरियानी वाली और नाजेबा वीडियोस जो हैं वो मार्केट में वायरल हुई और हमारे डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया के कंटेंट की जीनत बनी। उसमें आपको पता सर फहरिस्त नामों में से जिन्होंने कुछ ने खुद किया मुबैना तौर पे, कुछ को ब्लैकमेल करने के लिए किया गया, आई डोंट नो। लेकिन द थिंग इज़ के असल चीज़ शेयर करना है कि माशरे में ये जहर कैसे फैल रहा है और कैसे सराहत कर गया। अब इसकी आपको असल रीज़न बताता हूँ कि लोग क्यों इस तरफ ज़्यादा मुतासिर होते हैं, क्यों इतने कन्विंस होते हैं। देखिए, जहाँ आप क्वालिफाइड एक प्रोफेशनल टीचर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, साइंटिस्ट बनते हैं, वहाँ आप बने टिकटॉकर, वहाँ आप बने ओनली फैंस अकाउंट क्रिएटर और जो कि कंटेंट क्रिएटर होते हैं वो भी अडल्ट। अब अगर सोफ़ी रेंज की बात करें तो सोफ़ी रेंज जो है वो उसकी भी मार्केट में वीडियो लीक्स हुई हैं और जिसका आज भी ट्रेंड है। और एक मुतासर बंदा जिसके बारे में मुतासरा शख्स जो उससे मुतासर हो कि ये जिसने ये अपना फील्ड को बाकायदा एक प्रोफेशनल इख्तियार किया, ज़ारा डार्सी जो मशहूर है ज़ारा डार से। यही हाल हमारे पाकिस्तानी माशरे में उन लोगों का है जिनका नाम मुबैना तौर पे आता है। मनाइल मलिक का नाम आया, इमशा रहमान का नाम आया, जुलैन खान का नाम आया, इसमें निमरा महरा का नाम आया। बड़ी अच्छी सिंगर हैं और बड़ी गोजियस कहलाती हैं जनाब, लोग समझते हैं उनको। लेकिन मुबैना तौर पे मीरा की भी आई, मुबैना तौर पे हरीम शाह की भी आई और इसके अलावा ऐसी दर्जनों, मनाहिल मलिक, इंशा रहमान, जुलैन खान और निमरा महरा और जुई हाशमी, ऐसी दर्जनों नाम है जिनकी वीडियोस जो है नाजेबा वीडियो ने इनअप्रोप्रिएट वीडियो, डेकोरस वीडियो, जो इनडेकोरस वीडियो है वो वायरल हुई। अब ये लोग आसान समझते हैं कि ये एक वाहिद तरीका है कि आपको रातों रात फेम मिले और उसके साथ आपका जो है वो एक फेम के साथ एक दौलत में भी इजाफा हो। अब अगर आपके माशरे में अगर यही अपीलिंग और कन्विंसिंग चीज़ रह गई है तो माशरे का तो खुदा हाफिज है ही। तो अल्लाह हाफिज करके आप सुलह कर लें इन चीज़ों के साथ, क्योंकि माशरे में आपने एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह कर दी है कि अगर आप पढ़ेंगे तो आप वेले रहेंगे, अगर आप प्रोफेशनल बनेंगे तो आपको नौकरी नहीं मिलेंगी, और अगर आपने कोई एक जो प्रोफेशनलिज्म या स्किल्स इख्तियार कर ली तो आपको किसी किस्म का भी रोज़गार नहीं मिलना। उसके लिए आपको क्या होना पड़ेगा, उसके लिए आपको बड़ा ही बदकिस्मती के साथ आपको बेगैरत होना पड़ेगा, आपको अपनी माँ बहन बेटी बेचनी पड़ेगी, फैमिली वीलॉग्स के नाम पे आपको पैसा कमाना पड़ेगा, अपनी बहू बेटियां बहन माँ जो है वो आगे आपको कैमरे के आगे लानी होगी और जिनकी जो भी हरकत सकनात है जिस हालत में भी वोट रहे हैं आपको वो करना पड़ेगा। अब यहाँ से दूसरी तरफ आपको ले चलता हूँ कि ये तो एक सॉफ्टवेयर की खुद भी वीडियो लीक हुई है मुबीना तौर पे। अब वो तो खुद ही देखते हैं ये लोग क्यों करते हैं, क्योंकि पहले से मौजूद एक फेम को अगर आपने मेंटेन रखना है तो मार्केट में इंगेज तो रखना पड़ता है। तो यही हाल हमारे टिकटॉकर्स का भी है। टिकटॉकर्स यही चाहते हैं कि रातों रात फेम मिले लेकिन साथ साथ उसको मेंटेन भी रखना है। दूसरी तरफ एक बड़ी जो बैड न्यूज़ वो ये है कि तांदलियाँ वाला जो फैसलाबाद का एक शहर है उसमें तीन भाई जो हैं वो हवालात में बंद और एक साथ कज़न, पुलिस की मौजूदगी में थाने में घुस के मुसल्लह अफराद ने तीनों भाइयों को कत्ल कर दिया, जो कि खुद कत्ल के इल्ज़ाम में अंदर हवालात में बंद थे। लेकिन एक तशवीशनाक बात यह है, बड़ी ही क्वेश्चनेबल बात यह है कि जहाँ पे थाना में अफसरान मौजूद हो, थाने में उसका अमला मौजूद हो और मुबैना तौर पे आपको मालूम है कि ये एक रीत है, यहाँ पे एक कल्चर है, यहाँ पर रिवाज बना हुआ है कि जो पुलिस में हमेशा से एक टैग है कि मुबैना तौर पे ये दूसरी मुखालिफ पार्टी से पैसे पकड़ते हैं और फिर खुद ही जो है वो इनकाउंटर भी कर देते हैं, और अगर इनकाउंटर ना करें तो ऐसी कई दर्जनों वारदातें वो खुद करवा देते हैं। अब मैंने किसी से पता किया तो ये पता चला कि उसकी तो दीवार भी नहीं है थाने की बैक साइड से, या मुबैना तौर पर रिपोर्टेडली आपको बता रहा हूँ, जो चीज़ मुझसे शेयर की गई है, मैंने खुद तो विजिट नहीं किया लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि अब जब ये हालत हो कि
آپ کی فورس کی موجودگی میں، اگر محافظوں کی موجودگی میں، چلے ایک طرف الگ بات ہے کہ اگر وہ کسی کیس میں ہیں، چاہے وہ قتل کا ہی کیس ہے، لیکن بات تو سوال یہ ہے کہ اگر قانون کے محافظ، اگر آپ کی عوام کے محافظ، آپ کی جان مال کے محافظوں کی موجودگی میں اگر دن دہاڑے اگر مسلح افراد تھانوں میں اگر داخل ہو رہے ہیں، تو پھر آپ کے گھر کہاں سے محفوظ ہیں؟ آئی جی پنجاب صاحب نے اگر ایکشن لیا ہے، یا آر پی او وغیرہ نے ایکشن لیا ہے، سی پی او نے ایکشن لیا ہے فیصل آباد میں، تو اچھی بات ہے، لیکن جو آپ نے انکوائری کمیٹی بنائی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے اس میں کمپلینٹ جل کے آئی جی کو بھی ڈالا ہے، آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی ڈالا ہے، اسپیشل برانچ کو بھی ڈالا ہوگا اوبیسلی، میں پڑھ رہا تھا اس میں ساری تو انکوائری، لیکن یہ صرف یہ کر دینا کافی نہیں ہے، آپ یہ دیکھیں کہ ان لوگوں کو پھر آپ ان کے مقام تک بھی پہنچائیں۔ خالی صرف انکوائریوں کے نام پہ رپورٹ طلب کر لی اور فلاں کر دیا، یہ ہم روز سنتے ہیں، فلاں نے ایکشن لے لیا اور رپورٹ طلب کر لی، اس کے بعد کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں پہ المیہ ہے سب سے بڑا کہ یہاں پہ کوئی چیز بنا تو دیتے ہیں لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا، اور اگر عمل درآمد کرنا چاہے تو بڑے اثر و رسوخ کے ساتھ آپ کے اوپر حملہ آور ہو جاتا ہے، اور وہ چیزیں پھر جو ہے وہ ماضی کا قصہ بن جاتی ہیں۔ خیر، اسی طرح کی ہم نے ایک شغلیہ بات آج ایک خبر سنی ہے، ایک دیکھی ہے کہ ایک جو ایڈیشنل سیشن جج سکھر صاحب ہیں، بڑے محترم ہیں، انہوں نے وزارت جو ہے داخلہ، وزیر وزیر خارجہ اور وزیر اعظم پاکستان کو طلب کر لیا ہے۔ کشتی حادثہ کیس جو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ کب سے، پچھلے سالوں سے یہ ہمارے جو ہے وہ خاک بنی ہوئی ہے ہمارے سر کی، کہ یہاں پہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ کہ یونان کشتی حادثہ ہوا اور اتنی جانیں گئیں۔ آپ نے ابھی تک کتنی انکوائریاں کی ہیں سوائے ان شریف لوگوں کے گھروں میں چھاپا مارنے کے کہ دیہڑی کے بعد مبینہ طور پہ، کیونکہ ہم نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ جب بھی کوئی قانون بنتا ہے یا انکوائری کھلتی ہے، یا پولیس کو، یا ایف آئی اے، یا ہمارے قانون نافذ کرنے والے حکمران، جو حکمران ہے وہ حکمران ہی کہوں گا، عملہ تو نہیں ہے، افسران کو جب گو ہیڈ ملتا ہے سرکار کی طرف سے، ریاست کی طرف سے، تو پھر وہ 2 مجرموں کی بجائے 10 شریف لوگوں کے اوپر بھی ہاتھ ڈالتے ہیں۔ بڑا رپورٹڈلی بتا رہا ہوں، ان میں سے ہم بھی اس کا جو ہے وہ بن جاتے ہیں پھر شکار، اور بہت سے عام لوگوں کو بھی اس کا جو ہے وہ شکار بنا دیا جاتا ہے۔ اب اصل بات تو یہ ہے کہ اگر انہوں نے وزیر اعظم کو طلب کیا تو بھائی کون گرفتار کرے گا؟ ایسے تو آپ ہزاروں آپ نوٹس جاری کرتے ہیں، آپ نے تو علی بن گنڈا پور کو بھی جناب اسلام آباد کے سیشن جج صاحب نے بھی، شاید ڈسٹرکٹ سیشن جج صاحب نے بھی طلب کیا کہ اس کو شراب برآمدگی اور اسلحہ برآمدگی کیس میں ان کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم، ایسے آپ نے سینکڑوں بار کیا ہے، اور سینکڑوں بار کرنے کے بعد کیا حاصل؟ ہر بار آپ کو معطل کرنا پڑتا ہے نوٹس، اور وہ پھر انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ آج تک کبھی کسی نے ہمت کی ہے کہ کسی شریف آدمی سے ہٹ کے کسی ایسے بااثر لوگوں کو گرفتار کیا جائے؟ آپ کے پی کے میں انٹر ہو سکتے ہیں؟ نہیں، آپ بتائیں، آپ کے پی کے میں انٹر ہو سکتے ہیں؟ آپ اس کو گرفتار کر سکتے ہیں اس شخص کو، وہ جو بڑکے مارتا ہے اور ریاست میں حملہ آور ہوتا ہے؟ یہ المیہ صرف عام ہم جیسے شریف لوگوں کے لیے اور عام شہریوں کے لیے ایک قانون ہے، اچھا لگتا ہے آپ آئے دن جو ہے نا، ہم نہیں چاہتے کہ ہماری جوڈیشری کا مذاق بنے، بڑا ایک مخلصانہ ایک شہری کے طور پر مشورہ ہے، ایسے مذاق ہمارے نہ بنایا کریں، جیسے بی بی صاحبہ بشرا پنکی پنڈی صاحبہ مبینہ طور پہ اب وہ بیک ڈور مذاکرات میں جو ہے وہ مصروف عمل ہیں۔ اب ہر بندہ یہاں پہ کسی کو اٹھا کے دیکھیں، ہر سیاستدان چاہتا ہے کہ مجھے راتوں رات جو ہے نا وہ وزیر اعظم بنا دیا جائے، اور اس کے لیے وہ اپنی ہر چیز قربان کرنے کو تیار ہے، چاہے وہ عزت ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، بس کسی طریقے سے مجھے، اب مبینہ طور پہ میڈم کے اوپر بھی ایک ہی ٹائٹل لگ رہا ہے کہ خان صاحب تو اندر رہیں، سیٹل رہیں، کوئی بات نہیں، اندر سیٹل تو ہو گئے ہیں، کیڑے مکوڑوں کے ساتھ اپنا بڑا خوشبو تو آتی نہیں ہے وہاں پہ، لائٹ بھی نہیں ہے، تو اب ہر چیز تو ان سے چھین لی گئی ہے، باقاعدہ ان کے پلیٹ فارم پی ٹی آئی کے طور پہ، ان کے باقاعدہ پلیٹ فارم سے اگر دیکھیں تو ہر چیز، ہر طرح کی درندگی، ہر طرح کی ناانصافی خان صاحب کے ساتھ ہو رہی ہے، جو 2025 میں بڑے بڑے نجومیوں کے ہاتھ جو ہیں وہ باہر آ رہے ہیں، لیکن خان صاحب باہر نہیں آ رہے۔ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بی بی یہ گارنٹی دے رہی ہیں کہ میں گارنٹی دیتی ہوں کہ وہ بندے کے بچے بن جائیں گے، تو پھر وہ باہر آ جائے، تو ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا کبھی بھی نہیں ہونا۔ تو خان صاحب، آپ کو اندر رکھنے والے عناصر آپ کے اپنے ارد گرد ہیں، جن کو آپ روزانہ بیانات دیتے ہیں۔ اب یونان کشتی والا حادثہ ہمارے لیے تو المیہ ہے اوبویسلی، اب میں دوبارہ واپس اسی پہ آ رہا ہوں، اس لیے کہ آپ نے اچھا ایک لیں، ٹھیک ہے، آپ اچھا ہے طلب کریں، لیکن آپ یہ کام کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے، کیونکہ آج یہاں پہ رل رہے ہیں لوگ انصاف کے لیے، پہلے ان کو تو انصاف دے دیں، اور یہ جانے کیسے دیتے